अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहि अल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 20वें पारे का 16वां रुकू है, यानी आखिरी रुकू है। यहाँ 20 पारे अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गए, जिसके अंदर 14 आयतें हैं। सूरह अनकबूत सूरह नंबर 29 में आयत नंबर 31 से आयत नंबर 44 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलम्मा जाअत रसूलुना इब्राहीम बिल बुशरा क़ालू इन्ना मुहलिकू हाज़िहिल क़रया इन्ना अहलहा कानू ग़ालिमीन। और जब हमारे फरिश्ते इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास बेटे की खुशखबरी लेकर आए तो फरिश्तों ने कहा, हम इस सद्दूम बस्ती वालों को हलाक करने वाले हैं, इसलिए कि ये लोग जालिम हैं। क़ाल इन्न फ़ीहा लूता क़ालू नहनु आलमु बिमन फ़ीहा लनुनज्जियन्नहु व अहलहु इल्ला इम्रअतहु कानत मिनल गाबिरीन। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, इस बस्ती में लूत अलैहिस्सलाम भी हैं। फरिश्तों ने कहा, इस बस्ती में जो लोग हैं हम उन्हें खूब अच्छी तरह से जानते हैं। बेशक हम लूत और उनके घर वालों को ज़रूर बचा लेंगे, सिवाय उनकी बीवी के जो पीछे रह जाने वालों में से होगी। वलम्मा अन जाअत रुसुलुना लूतन सिय्या बिहिम वज़ाक़ बिहिम ज़रअ वक़ालू ला तख़फ़ वला तहज़न इन्ना मुनज्जुका व अहलका इल्ला इम्रअतका कानत मिनल गाबिरीन। और जब हमारे रसूल यानी फरिश्ते लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आए तो लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम कौम की गलत हरकत की वजह से उन मेहमानों के आने से बहुत परेशान हो गए और उनकी वजह से उनका सीना तंग होने लगा। तो फरिश्तों ने उनसे कहा कि आप हमारे बारे में बिल्कुल न डरें और गम न करें, बेशक हम आपको और आपके घर वालों को बचा लेंगे, सिवाय आपकी बीवी के जो पीछे रह जाने वालों में से होगी। इन्ना मुनज़िलून अला अहलि हाज़िहिल क़रयति रिज़्ज़म मिनस समाई बिमा कानू यफ़्सुक़ून। बेशक हम इस सद्दूम बस्ती के रहने वालों पर आसमान से अज़ाब नाजिल करने वाले हैं, क्योंकि वो लोग बदकारी कर रहे थे। वलक़द तरकना फ़ीहा आयतन बय्यनतन लिक़ौमिन याक़िलून। और हमने इस बस्ती को अक़ल वालों के लिए खुली निशानी बनाकर छोड़ दिया है। व इला मदयन अख़ाहुम शुअयबा फ़क़ाल या क़ौम इब्दुल्लाह वरजुल यौमल आख़िर वला तासौ फ़िल अर्दि मुफ़्सिदीन। और मदियन की तरफ हमने उनके भाई शुएब को भेजा तो उन्होंने कहा, मेरी कौम तुम लोग एक अल्लाह की इबादत करो और आखिरत के दिन की उम्मीद रखो और ज़मीन में फसाद न फैलाओ, यानी नाप तौल में कमी मत करो। फ़कज़्ज़बूहु फ़अख़ज़तहुम अर्रजफ़तु फ़अस्बहू फ़ी दारिहिम जासिमीन। मगर उन लोगों ने शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को झुटला दिया तो ज़लज़ले ने उन लोगों को पकड़ लिया, तो वो लोग अपने घरों में घुटनों के बल औंधे पड़े रह गए। वआदम व समूदा वक़द तबय्यन लकुम मिन मसाकिनिहिम वज़य्यन लहुमुश्शैतानु अअमालहुम फ़सद्दहुम अनिस सबील व कानू मुस्तबसिरीन। और कौम आद और कौम समूद को भी हमने हलाक कर दिया। और ए इनकार करने वालों, ये बात तुम्हें उन लोगों के बर्बाद यानी वीरान घरों से मालूम हो जाएगी। और ए इनकार करने वालों, ये बात तुम्हें उन लोगों के बर्बाद यानी वीरान घरों से मालूम हो गई है। और शैतान ने उनके कामों को उनकी नज़र में अच्छा बनाकर उन लोगों को सीधे रास्ते से रोक दिया था, जबकि वो बड़े होशियार समझदार लोग थे, यानी दुनिया के मामले में बड़े समझदार और होशियार थे, मगर आखिरत से बिल्कुल गाफिल थे। व क़ारून व फ़िरऔन व हामान वलक़द जाअहुम मूसा बिल बय्यिनाति फ़स्तकबरू फ़िल अर्ज़ि व मा कानू साबिक़ीन। और क़ारून और फ़िरऔन और हामान को भी हमने हलाक कर दिया। और मूसा अलैहिस्सलाम उनके पास खुली निशानियाँ लेकर आए थे, लेकिन उन्होंने ज़मीन में तकब्बुर यानी घमंड किया और वो लोग हमसे बचकर नहीं निकल सकते थे, हमसे आगे नहीं जा सकते थे। फ़कुल्लन अख़ज़ना बिज़ंबिही फ़मिनहुम मन अरसलना अलैहि हासिबा व मिनहुम मन अख़ज़तहु सय्हा व मिनहुम मन ख़सफ़ना बिल अर्ज़ व मिनहुम मन अग़रक़ना व मा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम वलाकिन कानू अनफ़ुसहुम यज़लिमून। तो हमने उनमें से हर एक को उसके गुनाह की वजह से पकड़ लिया। तो उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जिन पर हमने पत्थरों की बारिश की, और कुछ ऐसे थे जिन्हें ज़बरदस्त चीख ने पकड़ लिया, और कुछ ऐसे थे जिनको हमने ज़मीन में धंसा दिया, और कुछ ऐसे थे जिन्हें हमने पानी में डुबो दिया। अल्लाह ने उन लोगों पर जुल्म नहीं किया था, बल्कि खुद ही उन लोगों ने अपने आप पर जुल्म किया था। मसलुल लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि औलिया कमसलिल अन्कबूत इत्तख़ज़त बैता व इन्न औहनल बुयूति लबैतुल अन्कबूत लौ कानू यअलमून। जो लोग अल्लाह को छोड़कर दूसरों को कारसाज रखवाला बना लेते हैं, उनकी मिसाल मकड़ी की सी है जो अपना एक घर बनाती है और सबसे कमज़ोर घर मकड़ी का घर होता है। काश इनकार करने वाले लोग ये जान लेते कि बनावटी माबूद मकड़ी से ज़्यादा कमज़ोर हैं। इन्नल्लाह यअलमु मा यदून मिन दूनिही मिन शै व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। बेशक अल्लाह हर चीज़ को अच्छी तरह जानता है जिसे वो लोग अल्लाह को छोड़कर पुकारते हैं, और वो सब पर गालिब, बड़ा ज़बरदस्त, बड़ी हिकमत वाला है। वतिलकल अमसालु नज़रिबुहा लिन्नास व मा याक़िलुहा इल्लल आलिमून। और ये मिसालें हम लोगों को समझाने के लिए बयान करते हैं और उन्हें सिर्फ इल्म वाले ही समझते हैं। ख़लक़ल्लाहुस समावाति वल अर्ज़ बिल हक़ इन्न फ़ी ज़ालिका लआयतन लिल मुमिनीन। अल्लाह ने आसमान और ज़मीन को हक़ के साथ मकसद के लिए पैदा किया है, बेशक इसमें ईमान वालों के लिए एक निशानी है। नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 20वें पारे का 16वां रुकू है, यानी 20वें पारे का आखिरी रुकू है।
جس کے اندر 14 آیتیں، سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 میں آیت نمبر 31 سے آیت نمبر 44 تک۔ اب غور کریں آیت نمبر 31 اور 35 میں کیا ہے؟ لوط علیہ السلام کی قوم کا واقعہ ہے۔ لوط علیہ السلام کے پاس فرشتے آئے اور کہا ہم اس بستی کو برباد کرنے والے ہیں۔ پہلے یہ فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے تھے، تو وہاں کہا گیا کہ جہاں آپ جا رہے ہیں لوط علیہ السلام کی بستی کو برباد کریں گے تو وہاں لوط علیہ السلام بھی ہیں۔ تو فرشتے نے کہا ہم بہتر جانتے ہیں۔ پھر لوط علیہ السلام کے بعد جب فرشتے آئے انسانی شکل میں آئے تو ان کی حالت کیا ہو گئی؟ سیئ بہم وضاق بہم ذرعا، غمگین ہو گئے اور دل ہی دل میں رنج کرنے لگے۔ کیوں؟ مہمان کی شکل میں آئے تھے، ابھی قوم کے لوگ آ جائیں گے، بولیں گے ہم کو دے دو، ہم غلط کام کریں، اس لیے افسوس کرنے لگے۔ غیب کا علم نہیں تھا، نبیوں غیب کا علم نہیں ہوتا، اپنی طرف سے کچھ نہیں بیان کرتے۔ پھر فرشتوں نے کہا لا تخف ولا تحزن، آپ غمگین نہ ہو، افسوس نہ کریں، غم نہ کریں، ڈرے مت، ہم فرشتے ہیں، عذاب دینے کے لیے آئے ہیں۔ بالآخر اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے پوری قوم کو اٹھوایا اور پٹک دیا۔ ریڈ سی، آپ غور کریں، مردار، بحر مردار ایک جگہ ہے، صدوم کا علاقہ ہے، اور وہ علاقہ پورا کا پورا ویسے ہی برباد ہے، سمندر بنا ہوا ہے۔ پھر کہا گیا اس کے اندر نشانی ہے عقل مندوں کے لیے۔ پھر آگے یہ ذکر ہے کہ لوگوں کو چاہیے غور کرے، دیکھ رہے ہیں مدینہ کی طرف یہ لوگ آتے جاتے ہیں، مکہ سے یہ لوگ آتے ہیں، لوگوں کو چاہیے کہ غور و فکر کرے، دیکھے کیا ہوا، کیا انجام ہوا ان لوگوں کا جو جھٹلایا کرتے تھے۔ قوم شعیب کا ذکر ہے، ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلایا، آخرت کی طرف بلایا، پھر کہا زمین میں فساد مت پھیلاؤ، لیکن ان لوگوں نے نہیں مانا، ناپ تول میں کمی کی، اللہ نے پکڑ لیا، زلزلہ آیا، اللہ نے پکڑ لیا۔ قوم عاد، قوم سمود کا ذکر ہے۔ قوم عاد احقاف کے علاقے یعنی حضرموت یمن کے علاقے میں رہتے تھے، اور قوم سمود جو ہے ہجر کے علاقے جو آج سعودی عرب میں مدائن صالح ہے وہاں رہتے تھے۔ اللہ نے کس طریقے سے ان لوگوں کو پکڑ لیا ہے۔ قارون، فرعون، حامان، ان لوگوں نے تکبر کیا، گھمنڈ کیا، اللہ نے پکڑ لیا۔ اللہ نے ہر ایک کے بارے میں کہا فَقُلْنَا نَخَذْنَا بِذَنْبِهِ، ہر ایک کو گناہوں کی وجہ سے پکڑ لیا ہے۔ پتھروں کی بارش کی، تیز چیخ نے پکڑ لیا، زمین میں دھسا دیا، جیسے قارون ہے، ڈبو دیا، قوم نوح ہے، پھر اسی طرح فرعون ہے۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، اللہ نے کسی پر ظلم نہیں کیا، لوگ خود اپنے آپ پر ظلم کرنے والے تھے۔ آیت نمبر 41 پر غور کیجئے، غیر اللہ کی حقیقت کیا ہے؟ مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت لو کانوا یعلمون، اللہ کے علاوہ جس کو یہ لوگ کارساز بنا رہے ہیں یہ تو ایسے ہیں مکڑی کی طرح ہے۔ مکڑی کا گھر کیسا ہوتا، کتنا کمزور ہوتا، بودا ہوتا ہے، ہمیشگی والا نہیں ہوتا۔ اس لیے جو لوگ اللہ کے علاوہ جس کو پوج رہے ہیں ان کی حقیقت بھی ایسی ہے۔ اللہ کے سوا دوسرے کو جو معبود بنا رہے ہیں، حاجت پوری کرنے والا بنا رہے ہیں، مشکل کشا بنا رہے ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ غیر اللہ کا سہارا بالکل مکڑی کے جالے کی طرح ہے، کیا حیثیت ہے اس کی؟ کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اللہ نے کہا وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ، یہ لوگوں کے لیے مثالیں ہیں لیکن عالم لوگ، جانکار لوگ ہی اس کو سمجھتے ہیں۔ تو علم والے کی بڑی اہمیت ہے۔ آسمان و زمین کے بارے میں ہے جو 20ویں پاری کی آخری آیت ہے، خلق اللہ السماوات والارض بالحق ان فی ذلک لآیۃ للمؤمنین، آسمان و زمین کو اللہ نے حق کے ساتھ پیدا کیا، مقصد کے لیے پیدا کیا، بیکار پیدا نہیں کیا ہے۔ ایمان والوں کے لیے اس کے اندر نشانی ہے۔ ایمان والے ان نشانیوں پر غور کرتے ہیں، آسمان و زمین پر غور کرتے ہیں اور ایک اللہ کو ماننے والے ہو جاتے ہیں، ایک اللہ کی مانتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، عمل کرنے، لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔